ताकि आप बोलना चाहते कोई है अगले जुमे से एक दिन का प्यारा होगा भाइयों से दरख्वास्त है कि इसी तरह अपने प्यारों मोहब्बत से चौक को शादी सारी रखें। अल्लाह ताला आपको अब मैं उस्ताद عليكم اخوان يقدم شهاده تقدير للاستاذ نجيب الحربي الاخ ابو الاستاذ ابو نواف ابو نايف هذا جاويد ويسلمها الاستاذ خالد بن عفيف. يقدمها المركز الأول الأستاذ أنعام. شهادة المركز الثالث الأستاذ شهزاد يقدمها الأستاذ رامي الشريف. المركز الثاني شهادة الأستاذ نجيب الحربي يسلمها الأستاذ حاجي ماهر أصغر. أول للأستاذ عرفان لال يقدمها الأستاذ جودا. هذا أكشن نال. بس थोड़ा ले दो थोड़ा दो अब आई थे ठीक है आई थे गुड ठीक हो गया। भाईजान अस्सलाम वालेकुम। और शहजादियों जिन्हें ग्रुप फोटो बनवानी है आके आगे ग्रुप फोटो बनवा लो। ठीक है, पहले नंबर पे दूसरे नंबर पे बिल्ले अपने बंदे ने ले आओ आगे वारी वारी। उधर आंसर है चीमा साहब आगे